कम से कम 10 साल पहले भारत ने भी एक तैयारा बनाने का काम शुरू किया था जिसका नाम इन्होंने LCA रखा था, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, और बाद में अपनी ज़ुबान में उसको तेजा का नाम दिया गया। जब वो तैयारा हमसे इतना आगे चल रहा था। हेलो गाइस, वेलकम टू बलोची रिएक्शन यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में पाकिस्तानी मीडिया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस कर रहा है, जिसमें वो भारतीय एयरफोर्स और पाकिस्तानी एयरफोर्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, जबकि भारत के राफेल फाइटर को भी डिस्कस किया जा रहा है। इसके अलावा पाकिस्तानी एयर मार्शल भारत के तेजस फाइटर को भी डिस्कस कर रहे हैं। इस हवाले से वो तेजस को कितना पावरफुल बता रहे हैं, ये तो आपको तब पता चलेगा जब आप वीडियो को पूरा देखेंगे। बाकी शाहिद लतीफ बड़ी ही बारीकी से भारतीय एयरफोर्स की ताकत बता रहे हैं, जबकि बढ़ती ताकत को भी बता रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जाने बढ़ते हैं। इससे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल के बटन पर भी लाजमी प्रेस करें ताकि आपको तमाम अपडेट्स मिलती रहें। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपका बैकग्राउंड भी हमें पता है, F-16 लाने वाले आप थे, उसके बाद जो JF-17 है एज चीफ प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी आप उसको सर्व किया। तो रफाल के आने से पाकिस्तान एयरफोर्स पे क्या इसका इम्पैक्ट आएगा? बात यह है कि JF-17 की जो बैकग्राउंड है, जब हमने JF-17 शुरू किया था 90 की दहाई में, उसके दरमियान में, तो उससे कम से कम 10 साल पहले भारत ने भी एक तैयारा बनाने का काम शुरू किया था जिसका नाम इन्होंने LCA रखा था, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, और बाद में अपनी ज़ुबान में उसको तेजा का नाम दिया गया। जब वो तैयारा हमसे इतना आगे चल रहा था तो मैंने जब इस प्रोजेक्ट को शुरू किया, उस तैयारे की जो प्रोग्रेस है मैं उसको देखता रहा, मॉनिटर करता रहा, और हमारे साथ जो चीनी हमारे दोस्त शामिल थे उनको मैं बताता रहा कि हमें कोशिश ये करनी है कि हम मार्केट में उस तैयारे से पहले आएँ ताकि हमारे तैयारे को मकबूलियत हासिल हो और भारत जो तैयारा इतने अरसे से बना रहा है वो हमसे आगे ना चला जाए। और हमने माशाल्लाह वो तैयारा बड़ी तेज़ी के साथ उसको आगे बढ़ाया और भारत उसमें नाकाम हो गया। आगे तो क्या जाना था, वो बिल्कुल नाकाम हो गया, और हद ये हो गई कि उसकी अपनी एयरफोर्स ने वो तैयारा ख़रीदने से इनकार कर दिया। लिहाजा वो भारत की जो इंडियन एयरफोर्स है उसको वो तैयारा कभी भी ज्वाइन ना कर सका। ये है ज़मीनी हक़ाइक़। इस वजह से जो भारत के जहाज़ हैं उसके फ्लीट में, उसकी इन्वेंट्री पर, वो पुराने होते गए और वो लाइफ एक्सटेंशन भी वो लेते रहे। मगर अब वो वक्त आ गया जहां उसके जो पुराने जहाज़ थे उसको फ्लाइंग कॉफिन्स का नाम दिया गया, यानी वो परवाज़ करने वाले कफन बन गए उनके पायलट्स के लिए। और वहाँ पे फिर इसके बारे में बड़ी हुकूमत के ख़िलाफ़ वो होते रहे, कार्रवाइयाँ भी होती रहीं कि जी वो जो शख्स जो पायलट हैं उनमें हलाक हो जाते हैं, उनको आपने इतने पुराने तैयारे दिए हुए हैं कि वो तो हिलाक हो जाते हैं। एहतजाज होता रहा इस बात पर। मगर इतने साल बीत गए, भारत इसी कशमकश में रहा कि कौन सा नया तैयारा ख़रीदें जिससे उसके पुराने जो फ्लाइंग कॉफिन्स हैं उनको रिप्लेस किया जाए। और वो उसी कशमकश में और उसी तगोदौ में आज का दिन आ गया। अच्छा, 2016 में उन्होंने फाइनली सिलेक्ट किया। जी, रफाल के बारे में थोड़ा सा बताएं कि इस तैयारे से क्या उनको फ़ायदा होगा। जी, रफाल जो है असल में ये भी एक ग्रुप है जहाज़ों का ना। ये जनरेशन वाइज जहाज़ चलते हैं। पहले 3rd जनरेशन जहाज़ थे, फिर 4th जनरेशन जहाज़ आ गए। ये 4th जनरेशन है क्या? व्यूअर्स के लिए थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें। 4th जनरेशन, 5th जनरेशन, ये है क्या? जरा एक्सप्लेन कर दें व्यूअर्स के लिए। ये जनरेशन का हिसाब जहाज़ के अंदर जो टेक्नोलॉजी होती है ये उससे हुआ करता है। जो टेक्नोलॉजी, आप इसकी सिंपल मिसाल ले लें ना, ये आपके यहाँ कंप्यूटर्स नहीं बदलते, कोई आईफोन बन गया, कोई इस तरह का और बन गया, तो ये जो आगे आगे आप चलते हैं, टेक्नोलॉजी लीड करती जाती है और इस तरह फिर जनरेशन आगे चलती हैं। यानी 4th जनरेशन तो बहुत पुरानी हो गई। 4th में रफाल शामिल है, हमारा F-16 जनरेशन में, और JF-17 रफाल शामिल है, F-16 शामिल है, JF-17 शामिल है, ग्रिपन शामिल है, स्वीडन ने बनाया हुआ है, और रशिया के जो सुखोई फाइटर शामिल है, Su-35, रशियन का जो सुखोईज हैं, और नई Su-30 जो उस दिन हमने गिराया, वो भी 4th जनरेशन जहाज है। तो अब बात पूछने वाली ये है कि ये जो मोदी साहब जो तशरीफ़ लाए टेलीविज़न पर कहने लगे अपनी शर्म को छुपाने के लिए दुनिया के सामने कि अगर रफाल होते तो नतीजा कुछ और होता। अरे भाई, नतीजा कुछ और ना होता। हमने आपका 4th जनरेशन जहाज़ जो टॉप ऑफ द लाइन आपकी इन्वेंट्री पे है उसे गिराया, अल्हम्दुलिल्लाह। तो नतीजा सिर्फ जहाज़ों से नहीं आया करता, नतीजे के पीछे जो चीज़ें होती हैं वो इससे बढ़कर हैं। उसके अंदर आपके पास आपकी क्वालिटी क्या है, ये इट इज़ द मैन बिहाइंड द गन दैट मैटर्स। तो वो हमारी तरबियत क्या है, हमारे जज्बे क्या हैं। आज तक हमने क्वालिटी को देखा है, हमने क्वांटिटी को नहीं देखा। भारत तो हमेशा हमसे क्वांटिटी में ऊपर रहा। 65 की जंग में उसका यही हिसाब था, हमसे कितना गुना वो बड़ा था, आज भी वही हाल है। तो इसलिए हम क्वांटिटी का मुकाबला क्वालिटी से किया करते हैं। ये बात समझने वाली है।
اچھا ایئر مارشل کبھی سمجھ نہیں آئے گی. ٹھیک ہے, آپ نے بات کی. اب پاکستان کو کیا اس پہ کرنا چاہیے؟ پاکستان اب J-10 کی بھی بات ہو رہی تھی, ہم بھی مزید کسی جہاز کے لیے جانا چاہیے یا اپنے اسی انوینٹری پہ انحصار کرنا چاہیے؟ جی میں اس کے بارے میں بھی آپ کو اپڈیٹ کروں. جب ہم نے JF-17 بنایا تھا تو ہم نے اس وقت اتنا ہمیں اعتماد حاصل ہوا کیونکہ پاکستان میں جہاز کی ڈیزائننگ ڈیولپمنٹ کبھی بھی نہیں تھی. یہ کامرا یہ تو ہماری ایک اوور آل فیکٹری تھی. جب JF-17 کے دور سے ہم گزرے تو ہم نے اس کو کنورٹ کر دیا ڈیزائن اینڈ ڈیولپمنٹ, یعنی ایک مینوفیکچرنگ کا وہاں پہ ہم نے اس کی بنیاد رکھ دی اور اس سے اتنا اعتماد ہم نے حاصل کیا. یہ میں بات کر رہا ہوں 2004-2005 کی, تو آج تقریباً 15 سال میں ہم نے اتنا اعتماد حاصل کر لیا. اور اس وقت بھی ہماری ویژن یہی تھی. اس وقت کی ویژن میں ہم نے لکھا ہوا ہے کہ یہ 4th جنریشن جہاز ہے, اب دنیا چلے گی 5th جنریشن کی طرف. تو جب دنیا 5th جنریشن کی طرف چلے گی, پاکستان خود سے 5th جنریشن جہاز انشاءاللہ بنائے گا. اس میں ہم کسی کی مدد حاصل نہیں کریں گے. پہلے تو ہمارے ساتھی تھے چین والے, تو اب ہم نے اس کی مدد حاصل نہیں کرنی. اور 5th جنریشن جہاز کے لیے ہم نے اپنا سارا کام جو ہے وہ شروع کر رکھا ہے. اور انشاءاللہ آپ سنیں گے کہ 5th جنریشن جو اس وقت 3 ملکوں نے بنایا ہے, اور ان میں سے صرف ایک ملک ہے جہاں وہ جہاز آپریشنل ہوا ہے, اور وہ ہے امریکہ JSF-35 کے نام سے. اور روس نے جو بنایا ہے, اسی طرح چین نے جہاز جو بنایا ہے, وہ ابھی تک آپریشنل نہیں ہوئے. یعنی اس دور کا ابھی آغاز ہے اور پاکستان اس دور میں داخل ہو چکا ہے. ہم نے انشاءاللہ یہ خود بنانا ہے. وہ جو آپ کا سوال ہے کہ آئندہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمارا جواب ہے 5th جنریشن جہاز, جو کہ اس جنریشن سے اب آگے ہوگا. تو ابھی تک ٹاپ آف دا لائن 4th جنریشن جہاز ہیں, اور اس میں الحمدللہ ہمارا فلائنگ کافنز کا مسئلہ نہیں ہے. ہمارے جو جہاز پرانے ہوئے, ہماری ویژن بھی یہی تھی کہ ہم پرانے جہازوں کو اپنے ہی JF-17 سے ریپلیس کرتے جائیں گے, اور ہم 100 سے زیادہ جہاز ریپلیس کر چکے. اور ہندوستان میں سینکڑوں جہاز ہیں جو فلائنگ کافنز ہیں, وہ ان کو ریپلیس نہیں کر پائے. اور ابھی پہلا جو ہے وہ رفال وہاں پہنچا ہے. یہ سال ہا سال لگیں گے ان کے مزید رفال لانے میں, اور وہ سینکڑوں جہاز کیسے ریپلیس کریں گے, یہ ایک بہت مہنگا کام ہے. ہمارے تو چونکہ اب ہاتھ میں آ گیا, اور اس میں آلریڈی ہم بلاک 1 بلاک 2 کر چکے, اب بلاک 3 ہم پیدا کرنے جا رہے ہیں. یہ اسی طرح کا کنسپٹ ہے جیسے F-16 کا تھا, بلاک بلڈنگ. کیونکہ میرا اپنا F-16 کا بیک گراؤنڈ تھا جو آپ نے بات کی اپنی انٹروڈکشن میں, وہاں بلاک بلڈنگ کی وجہ سے F-16 کو آج بھی لیٹسٹ جہاز سمجھا جاتا ہے. یعنی ہر 4-5 سال بعد ٹیکنالوجی اپ گریڈ کر کے اس کی ایک اور جو ہے وہ ساخت وہ بنا دی جاتی ہے, بلاک بنا دیا جاتا ہے. تو پاکستان اسی طرح اب تک بلاک 3 میں پہنچ چکا ہے, اور اس کے بلاک ہم بناتے جائیں گے. ابھی تک 4th جنریشن جہاز ٹاپ آف دا لائن ہے جو آپریشنل ہے, جو مختلف ایئر فورسز میں ہے, اور ہم اس میں شامل ہیں. اور اپنے جہاز بناتے ہوئے جو بھی جہاز ہمارے ریٹائر ہوں گے اس دوران, ان کو ہم JF-17 سے ریپلیس کرتے جائیں گے. الحمدللہ آپ کی ایئر پاور جو ہے مضبوط ہے. جی بڑی خوشائند بات آپ نے کی, اور بڑا ایک طرح سے حوصلے والی بات کہ پاکستان 5th جنریشن کے لیے کیپیبل ہے, ہم لوگ کیپیبلٹی ہے. اور جو ایکسیلنس کی جو روایت ہے پاکستان ایئر فورس کی, جو لیگیسی آپ لوگوں کی ہے, جو MM عالم, سرفراز رفیقی, راشد مناز, اور جو اب صدیقی صاحب, جو کہ نعمان, ونگ کمانڈر نعمان, یہ لیگیسی ول کنٹینیو. اب اس میں ٹریننگ کا بھی بڑا رول ہے جو آپ لوگوں نے اسٹینڈرڈ سیٹ کیے ہوئے ہیں. تو یعنی نتھنگ ٹو وری اباؤٹ کہ یعنی نیشن جو پاکستانی قوم ہے وہ بھرپور PF پہ اعتماد رکھے اور ول ناٹ بی ڈس اپوائنٹڈ. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہمارا پچھلا فنکشن ہوا تو اس میں ونگ کمانڈر نعمان ان کو بھی پریزنٹ کیا گیا, ان کے ساتھ اسکواڈرن لیڈر حسن کو بھی پریزنٹ کیا گیا. تو اس فنکشن میں ان سے سوال کیا گیا تھا کہ ہمیں اب کیا کرنا ہے, تو ان کا جواب یہی تھا قوم کے لیے, پلیز سلیپ ٹائٹ, وی آر اویک. ایئر فورس جاگتی ہے, تو اس لیے لوگوں کو ریلیکس کرنا چاہیے, اپنی ایئر فورس پر اعتماد کرتے ہوئے. وہ 65 کی جنگ ہو یا 27 فروری کا دن ہو, اس ایئر فورس نے بھرپور طریقے سے اپنا کام کیا, اور ہندوستان اور IAF جو ہندوستان کی ایئر فورس ہے اس کو ناخن چنے چبوا دیے, اور اپنی خفت مٹانے کے لیے پھر ان کا